अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर उमैर है और आज हम बात करेंगे अगर आपके पखाने के अंदर खून आ रहा है, ठीक है, तो वो क्या क्या वजूहात हो सकती हैं। मैं आपको ए टू जेड यानी कि शुरुआत से आखिर तक जो जो वजूहात हो सकती हैं उनके बारे में बताऊंगा। क्या क्या असबाब बन सकते हैं, क्या क्या वजूहात हो सकती हैं, किन किन वजह से पखाने में खून आ सकता है और कौन कौन सी बीमारियां हैं, और ऐसे तरीके से बताऊंगा कि आप कुछ हद तक जो है वो खुद डॉक्टर के बगैर भी बात समझ जाएंगे कि ये बीमारी कौन सी है। ठीक है, तो अगर आप वीडियो में शुरुआत से एंड तक मेरे साथ रहेंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा अलबत्ता। ठीक है, लेकिन फिर भी मैं उससे यही कहूँगा, इलाज के लिए आप अपने जो भी आपका तबीब है या जो आपका डॉक्टर है उससे रब्ता कीजिए। लेकिन इस वीडियो के एंड तक आपको जो है वो इस बीमारी के मुतालिक तकरीबन सारी नॉलेज जो कि एक ज़रूरी है वो आपको मिल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। मैं एक MBBS FCPS जनरल सर्जरी रेजिडेंट हूँ, यानी कि मैं पेट के मामलात का माहिर आप कह सकते हैं। ठीक है, तो मैं जो बातें कहूँगा उसकी एक मेडिकल वर्थ है। तो आज हम जो बात करेंगे उसमें यह है कि जो आपका पखाना है या जो बड़ा स्टूल्स या फिर आप पूप कह सकते हैं या बड़ा पेशाब कह सकते हैं, उसके अंदर जब खून आता है तो उसकी क्या क्या वजूहत हो सकती हैं। ठीक है ना, तो सबसे पहले तो ये समझें कि जो पखाने में खून आने की वजूहत हैं इसको मैं आपको समझाने के लिए दो हिस्सों में डिवाइड करता हूँ या दो हिस्सों में तोड़ देता हूँ। एक तो ये कि जो आपके पखाने की जगह के मामलात हैं, बाज़-औक़ात वहाँ पे कोई मसला हो तो वहाँ पे खून निकल सकता है। इसके अलावा अगर आपकी आंतों में कोई मसला है, इंटेस्टाइन्स में कोई प्रॉब्लम है या मैदे में कोई मसला है, तो बाज़-औक़ात उस वजह से भी बड़े आपके पखाने में खून आ सकता है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि जो आपकी आंतों में या मैदों में जो मसले होते हैं जिनकी वजह से आपके पखाने में खून आ सकता है, उसमें ये चीज़ ज़रूरी है कि जब भी मैदे में ज़ख्म होगा या आंत में कोई मसला होगा, जो उसमें पखाने में खून आता है या ब्लड स्टूल में या पखाने के अंदर जब खून नज़र आएगा आपको, तो उसमें एक चीज़ ज़रूर आएगी कि जो आपका पखाने का कलर है वो पहले काले कलर का हो जाएगा। ठीक है ना, अगर आपके मैदे में कहीं ज़ख्म है, आपके जिगर में कोई मसला है, आपको हेपेटाइटिस बी की कोई शिकायत है, या मैदे में आपको मैंने बताया दो चीज़ें, ठीक है ना, अगर आपके मैदे में कोई मसला है या आपके जिगर में कोई मसला है, दोनों सूरतों में क्या होता है कि मैदे के अंदर खून ज़ाया होता है। ठीक है ना, खून ज़ाया होता है। अब इसमें क्या कि अगर ज़ख्म होगा तो वो ज़ख्म से डायरेक्टली खून निकलता है, ठीक है ना, जो कि आपके खाने के साथ हज़म हो जाता है। और दूसरा ये कि जब जिगर के मसले की वजह से जो मैदे में नसें फूल जाती हैं उसे हम कहते हैं गैस्ट्रिक वराइसिस ना। तो उसमें होता क्या है कि वो जो नसें हैं वो फूल जाती हैं, जिगर के प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से खून का प्रेशर जब जिगर में मसला होता है तो बढ़ जाता है, वहाँ से खून ज़ाया हो रहा होता है। और उस खून ज़ाया होने की वजह से क्या होता है कि मैदे में वो निकलता है और मैदे में वो खून हज़म हो जाता है, हज़म होने के बाद पखाना काले कलर का हो जाता है। लेकिन जब ज़्यादा खून निकलता है तो वो पखाने के अंदर भी नज़र आता है। ठीक है, तो जब भी आंतों का मसला होगा तो उसमें आपको क्या चीज़ें मिलेंगी, पखाना काले कलर का हो जाएगा और उसके साथ साथ खून मिलेगा आपको पखाने के साथ, ये चीज़ें। ठीक है, अब आते हैं ज़रा आंतों के थोड़े पखाने की जगह की तरफ। ठीक है ना, तो पखाने की जगह की तरफ जब आते हैं तो उसमें जो तीन बड़ी वजूहात हैं, ठीक है ना, तीन बड़े मसले हैं। उसमें पहला कहलाता है हेमोरॉइड, ठीक है ना, जिसे हम बवासीर भी कहते हैं आम ज़ुबान में। उसमें होता यह है कि जो आपके पखाने की जगह होती है वहाँ पे कुदरती तौर पे, ठीक है ना, अल्लाह ताला ने ऐसा रखा है सिस्टम, कुदरत ने, कि जब आपका पखाना सख्त होता है तो वो आपको ज़ख्म न करे, वहाँ पे कुदरती तौर पे कुछ नसें या गोश्त ऐसा रखा है जो कि नरम होता है। ठीक है ना, नरम होने की वजह से आपके पखाने में ज़ख्म नहीं होता। लेकिन बाज़-औक़ात क्या होता है, जब लंबे अरसे तक कब्ज़ रहती है या जब ज़्यादा टाइम तक आप वॉशरूम में बैठे रहते हैं और आपको पखाना नहीं आता, जैसा कि आजकल रिवाज हो गया है, ज़्यादातर लोग मोबाइल ले जाते हैं वॉशरूम में और बैठे रहते हैं, तो जब आप ज़ोर लगाते रहते हैं तो होता क्या है कि वो जो नरम गोश्त होता है वो फूलना शुरू हो जाता है। ठीक है ना, वहाँ की जो नसें होती हैं वो डायलेट होने लग जाती हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि एक गोश्त नुमा नरम नरम, ठीक है ना, तो वो आपका आहिस्ता आहिस्ता ऐसा महसूस होगा जैसे आपके पखाने की जगह पे कोई गोश्त बाहर निकलता है। ठीक है ना, और उसके अंदर आपको जो है वो पखाने के अंदर खून में नज़र आ सकता है। इसे हम कहते हैं हेमोरॉइड्स या पाइल्स। ठीक है ना, इसमें पहला क्या एहसास होगा कि आपको गोश्त निकलता हुआ महसूस हो रहा होगा। ठीक है, और इसके अलावा बाज़-औक़ात गोश्त निकलता महसूस भी नहीं हो रहा होता, लेकिन आपको खून पखाने में नज़र आ रहा होता है। तो ये वजह होती है। ठीक है ना, इसे हम हेमोरॉइड या पाइल्स कहते हैं, जब गोश्त बढ़ जाता है या फिर गोश्त डायलेट हो जाता है। ठीक है ना, ये हेमोरॉइड। फिर इसकी जो दूसरी सबसे बड़ी वजह होती है वो होती है फिशर। ठीक है ना, फिशर क्या होता है कि जब आपका पखाना ज़्यादा कुछ टाइम तक सख्त रहता है, ठीक है ना, जब आपको ज़्यादा लंबे के लिए कॉन्स्टिपेशन रहती है, ठीक है, कब्ज़ रहती है, तो होता क्या है पखाना बहुत ज़्यादा सख्त हो जाता है। और जब पखाना सख्त हो जाता है तो उस वजह से होता क्या है कि जो आपका पखाने की जगह का निज़ाम है, ये एनल कैनाल है जो कुदरत के तौर पे रखी गई है,
اس میں زخم بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. زخم بننے کی وجہ سے کیونکہ ہارڈ اسٹول ہوتا ہے یعنی سخت ہوا ہوتا ہے، تو جیسے جیسے وہ گزرتا جاتا ہے وہاں پہ وہ چیرا لگا دیتا ہے، ٹھیک ہے نا. چیرا ہونے کی وجہ سے زخم ہو جاتا ہے، اور اس زخم کے دوران آپ کو جب آپ پخانے پہ جاتے ہیں تو آپ کو خون آتا ہے، ٹھیک ہے. اس میں جو ہے مریض کو درد ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. بواسیر کے اندر یاد رکھیے گا درد نہیں ہوتا، جو چیز سمجھنے کی ہے، ٹھیک ہے. جو فشر ہوتا ہے اس میں مریض کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، تکلیف اور ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ کچھ چیز کٹتی ہوئی یا چبھتی ہوئی باہر آ رہی ہے، ٹھیک ہے نا. اور اس کے اندر بھی پخانے کے اندر خون آ سکتا ہے. دو بڑی وجوہات ہوگی. تیسری جو سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے فسچولا. فسچولا کی جو ہوتا ہے نظام تھوڑا سا اس طریقے سے مختلف ہو جاتا ہے، اس میں خون بھی آ سکتا ہے لیکن عام طور پہ فسچولا میں خون نہیں آتا اور پیپ آتی ہے، ٹھیک ہے نا. ہوتا کیا ہے کہ ایک دانہ سا بن جاتا ہے پخانے کی جگہ کے آس پاس، اور وہاں سے پیپ آ رہی ہوتی ہے. وہ دانہ بھرتا ہے، پھٹ جاتا ہے، پھر نارمل ہو جاتا ہے، پھر پھٹ جاتا ہے، پھر نارمل ہو جاتا ہے. بعض اوقات وہاں سے خون بھی آ رہا ہوتا ہے اور بعض اوقات پخانے کی جگہ سے بھی خون آ رہا ہوتا ہے. تو یہ فسچولا ہوتا ہے. اب فسچولا کیا ہوتا ہے کہ یوں سمجھیں کہ جو آپ کا نارمل پخانے کا نظام ہے اس کے آس پاس ایک الگ سے رستہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اسے فسچولا کہتے ہیں. تو یہ تین بڑی وجوہات ہیں جو کہ پخانے کی جگہ کی ہیں جن کی وجہ سے خون آ سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو خون آ رہا ہے اور ساتھ میں درد نہیں ہو رہا، صرف اور صرف گوشت کا احساس آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تو ہیمرائڈ یا پائلز یا بواسیر جو آپ کہہ سکتے ہیں. دوسرا، اگر درد ہو رہا ہے اور خون بھی آ رہا ہے تو ہو سکتا ہے فشر ہو، زخم ہو جائے. تیسرا ہوتا ہے فسچولا، ٹھیک ہے نا. فسچولا کے اندر کیا ہوگا، آپ کو پیپ کا زیادہ مسئلہ رہے گا، خون پیپ پانی ملا ہوا ملے گا اور دانے کا جو ہے نا وہ آس پاس پخانے کی جگہ نکل آتی ہے. یہ تین بڑی وجوہات ہیں. اور دوسرا آپ کو میں نے بتایا کہ معدے کے اندر بھی بعض اوقات مسئلے مسائل ہے، تو اس میں بھی جو ہے وہ انسان کے جو ہے نا پخانے کے اندر خون نظر آ سکتا ہے. البتہ یہ جو ہے وہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتا دی، ٹھیک ہے نا، جس کے اندر کہ آپ کو پخانے کے اندر خون نظر آ سکتا ہے. اب ان کے علاج کی اگر بات کی جائے تو باقاعدہ آپ کو ڈیڈیکیٹڈ ویڈیوز بھی مل جائیں گی چینل کے اوپر، جس میں نے صرف مختلف قسم کے علاجوں کے اوپر ذکر کیا ہے. تو میں آپ کو پھر اس ویڈیو کے اندر بھی تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ علاج کیسے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. اگر تو معدے کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا، اگر تو معدے کے اندر زخم ہے تو ہوتا کیا ہے کہ اس معدے کے زخم کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں جو سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے عموماً ایچ پائلوری نام کا ایک جراثیم ہوتا ہے جو کہ معدے میں زخم کرواتا ہے. اور اگر کوئی جگر کا مسئلہ ہے تو جگر کا علاج کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اگر آنتوں میں کوئی پرابلم آتی ہے تو اس میں آتا ہے، پھر اس میں کرونز بھی، السریٹو کولائٹس ہے اور مختلف چیزیں. خیر اس پہ میں نے ذکر نہیں کیا کہ آنتوں کا معاملات تھوڑے الگ ہو جاتے ہیں. میرا اس ویڈیو میں جو فوکس تھا وہ پخانے کے معاملات کی طرف ہے. اچھا، پخانے کی جگہ کے جو معاملات ہیں اس میں نے آپ کو بتایا بواسیر ہے، ٹھیک ہے، پائلز جسے کہتے ہیں یا ہیمرائڈ بھی کہتے ہیں جسے. اس میں کیا کیا جاتا ہے، اس میں گریڈز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس میں تقریباً 4 گریڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اگر معاملات یا بواسیر آپ کے بالکل شروعات کے سٹیجز کے اندر ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کو جو تکلیف ہے وہ بالکل ابھی مائنر ہے، ابھی شروعات ہوئی ہے، اس میں گوشت آتا ہے خود ہی چلا جاتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں کیا ہوتا ہے 2-3 طریقے ہیں جس کے ذریعے آپریشن کے بغیر علاج ہو جاتا ہے. اس میں ایک میں انجیکشن لگتا ہے جسے ہم کہتے ہیں اسکلیروتھیراپی. اس میں ایک ایسا انجیکشن لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ اس گوشت میں جو نرم ہو کے باہر آتا ہے کہ وہ اندر ہی چل جاتا ہے. دوسرا ہوتا ہے اس میں ایک بینڈ لائگیشن کی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا. اس میں ایک چھلا چلایا جاتا ہے، چھلے سے کیا ہوتا ہے کہ اس کی خون کی سپلائی اس گوشت کی رک جاتی ہے اور وہ خود بخود جھڑ کے گر جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. تیسرا ہوتا ہے اگر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے پھر آپریشن کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سے طریقے ہو سکتے ہیں، بہت سے علاج ممکن ہیں، لیکن جو عام طور پہ کامن اویلیبل ہیں وہ یہی ہیں، ٹھیک ہے. اور بواسیر کے معاملات کی طرف میں آپ سے یہ کہوں گا خدارہ کبھی بھی حکیموں کی طرف نہ جائیں. وہ آپ کا نہ صرف معاملات پخانے کے معاملات کے بیڑا گرک کر دیتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ وہ آپ کے جگر کی بھی بینڈ بجا دیتے ہیں. تو پلیز، ٹھیک ہے نا. اس میں اگر آپ کا ابتدا کے معاملات ہیں شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں. کوئی بھی جنرل سرجن آپ اپنے ایریا میں دیکھ لیں یا مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ممکن ہے. تو اس میں کنزرویٹو ٹریٹمنٹ بھی ہوتا ہے، چھلے وغیرہ آپ کو میں نے بتایا، آپریشن کے بغیر والی چیزیں بھی ہوتی ہیں اور آپریشن بھی ممکن ہے. تو یہ حکیم والا مسئلہ نہیں ہوتا. لوگ حکیموں کے پاس جا کے خوار ہوتے رہتے ہیں. جب بہت زیادہ مسئلہ بڑھ جاتا ہے، جب آپریشن پہ بات آ جاتی ہے، پھر ہمارے پاس آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ چیز پھر آتا ہے فشر، جس میں زخم ہو جاتا ہے. زخم کے معاملات میں کیا ہوتا ہے کہ زخم کے اندر آپ کو بتایا تکلیف ہوتی ہے، درد ہو رہا ہوتا ہے پخانے کے دوران اور خون آ رہا ہوتا ہے، 2 چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو فشر یعنی زخم کے دوران ہم کیا کرتے ہیں، اس میں کچھ ٹیوبز دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ٹیوبز کا، اور وہ ٹیوبز ایسی ہوتی ہیں جو کہ زخم کو ہیل کرنے میں مدد کرتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور یہ تقریباً 6 ہفتے تک معاملات چلتے ہیں. تو اس میں عموماً لوگوں کا مسئلہ 95% لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں صرف ٹیوب کے اوپر، صحیح ہے نا. ٹیوب ہوتی ہے، کچھ دوائیاں ہوتی ہیں، بڑا ایک مطلب ایک رجیم بنا کے دی جاتی ہے اور یہ معاملات اسی پہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر
नहीं होता है 6 हफ्ते तक दवाई इस्तेमाल करने के बाद, ट्यूब इस्तेमाल करने के बाद, तो फिर इसका एक ऑपरेशन किया जाता है, ठीक है ना। इसको हम कहते हैं इंटरनल स्टेनोटॉमी, ठीक है ना। तो वो भी एक छोटा सा ऑपरेशन होता है, 10 मिनट का मैक्सिमम ऑपरेशन होता है उसमें इंसान, ठीक है ना, और उसके बाद ठीक हो जाता है, ठीक है। बाकी आता है फिस्चुला, जिसके अंदर मैंने आपको बताया एक अलग से रास्ता बन जाता है, और उसमें जो मरीज़ की सबसे बड़ी शिकायत होती है वो पीप होती है खून से ज़्यादा, ठीक है ना। पीप आ रही होती है और दाना बना हुआ होता है पखाने की जगह के आसपास। इसमें क्या होता है कि आपको जो है ना एक ऑपरेशन करना पड़ता है, और इसका ऑपरेशन के बाद भी जो मामलात हैं, ठीक है ना, वो चलते हैं कुछ लंबे अरसे तक, 1-2 महीने तक का मसला होता है। तो फिस्चुला इन सब में सबसे ज़्यादा इस तरीके से बुरा है कि फिस्चुला का जो ट्रीटमेंट है वो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है, ठीक है ना। उसमें देखना पड़ता है क्या मसला है। तो जो फिस्चुला होता है उसके लिए ऑपरेशन लाजमी है, वो दवाइयों में ठीक नहीं होता, ठीक है ना। पाइल्स और फिशर, ये दोनों चीज़ें दवाइयों में ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा भी कुछ बहुत सी वजूहत हो सकती हैं, लेकिन वो इतनी कॉमन नहीं है, माइनर वजूहत में आती हैं, ठीक है ना। तो अगर आप वो फिर मरीज़ टू मरीज़ डिपेंड करता है, लेकिन जो पखाने के अंदर खून आने की जो बुनियादी और जो मेजर वजह है ना, 90% जो वजूहत हैं वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दी हैं। अलबत्ता अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, सॉरी लगी है लगती नहीं है, सॉरी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट में पूछिएगा, और मुझे अपनी राय से ज़रूर जो है वो आगाह कीजिएगा। दैट्स ऑल, दिस डॉक्टर मैर साइनिंग ऑफ। अल्लाह हाफिज़।